वाले नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ दरी गूसू इलाके में। ये इलाका बिछड़ा हुआ था पुल न होने की वजह से, क्योंकि यहाँ ज़्यादातर लोग जो है वो किसान है, काश्तकार है। लोगों का ये मानना है कि इस ब्रिज के बनने से जहाँ इन्हें आने जाने में सहूलियत होगी, तो वहीं पे जो फ्रूट इनका है वो वक्त पे अपनी मंडियों तक पहुँचेगा। तो इस हवाले से हमने यहाँ कुछ लोगों से बात की, तो लोगों ने खुशी और मसरत का इजहार करते हुए सरकार का शुक्रिया अदा किया। मोहम्मद बट वन अच्छा, यह कमाल के मोदीजीन यम कर्ल दित क्या गांव गए आबाद तुरम यिर कमी यम नुकसान तो कोर अम बो मगर मतलब मुबारक कि ईदगाम कर आबाद अत शुक्र गुजार मोदी जी। कुछ गांव दर हाड़पुर मरन चौ गूस कंटेक्ट प्रेसपुर बड़गुम नागुम चोर वोट तमाम ये डिमांड तय युन पा डिमांड तय मांग तय कूत काल गो तय डिमांड कर लगभग 65 वोट मगर मे जामुत कर 60 वन मज कह मतलब कर्ल दिन ये मगर सड़क योत बराबर अत सड़क कड़ निशान की। अच्छा, ये डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पुलवामा गन या राजपुर छो तह यह सही छो तहसील तहसीलस पे गन या पुलवामा पे गन यह डिस्ट्रिक्ट कपर गसान मज गन गाड़ी पे गयो नी मज गसान वैबू की मज गसान यपर रोमू की सितम वातान जबरदस्त जान मन मर्दन की प्रत बेमार ग सो तुस मूत पुलवाम वात रोड सोद कर निशानदी रोड अगर दपान खबर क्या दपान चाय चीन गर चाय तो बत युत यूत खुश क्या गए मुसीबत आजाद ठीक अपर यपर प्रत मतलब तर बच्चे स्कूल गसान कॉलेज गसान पुलवाम तम कपर तम गन वैबू तम नी किन तम गसान यपर रोमू किन तो मौका पे वातान कॉलेज कहें तम धोख लगान टाइम मतलब मिस वात क्या वमेद तह बसान रात दो कम चलान ठेकेदार जबरदस्त जो ठेकेदार वुचमुत कह ठेकेदार नत 10 वन कर्ल बनान मगर अम चारन कोर मेहनत अम कोर मतलब कमाल ये ओतर लगे कम ठेकेदार से पोस सारी दियान मगर ठेकेदार गई ठेकेदार वो ठेकेदार वो ठीक है वनस क्या नाव से फयाज अहमद रौथर वन सा फयाज साहब क्या गुजारिश यपर वसान ब्या डल कशो फेसपुर पे गई कनेक्ट ये सुबह यपर पुलवाम गसान नजदीक गसान शुर ऊपर रोमुत लगान रोपये 7 शुड़िस यपर हेको कश पे बाइक पे वसित पुलवाम नित पन शुर ओवरऑल कतल बनो अम बने सहूलियत अम बने 100% सहूलियत पे यह गन वैबू नत गन न्यू पे 7 किलोमीटर पुलवाम तय कड़ यह कश पे मरकजन असल कौन कश पे दितुन कदल ये दम गुजारिश बह यह वत करान अमिस वत कर सा योर यह कर कनेक्ट ये सतन बे बने योर 4 गामन यह 5 गामन योर बड़गोम तक सख्ती यह गन न्यू कर पुलवाम योर पे पुलवाम वसन हपर गई कश पे सहूलियत आई अम कदल सरान किस ठेकेदारस गुजारिश ये कर जल्दी पहमत क्या सुबह कश पे यह लग वरी वादत कश पे अगर वरी जो लगनस अत गई लग कश पे 15 रेत गुजारिश कर ठेकेदार संकस बिल्कुल शुक्रिया अस कत कर खतर भाई साहब कत रोजान भाई साहब नाव क्या मोहम्मद अकरम मागरे साहब तुम वर्कर एज तुम जहाँ यह पे जहनस मज ख्याल कि अख वक्त वात यपर कदल बोजान दौर बट ब्रो तम तम दपान पुलानस मज थोमुत बट तन गई 3 वरी तम तन गो योर कह वो शुक्र गुजार मोदी सब सुन यह कदल थो गसान यपर शुपियन नजदीक पुलवाम नजदीक राजपुर नजदीक डिस्ट्रिक्ट यपर बड़गोम त्राड़ शरीफ गसान नजदीक त्राड़ शरीफ गसान यपर मलपुर कि सड़क सान वुडन मज मगर रोड तुम बड़ शुक्र सन बच्चों ब्रो पे
یتھ ہسا زبردست فٲیدٕ ییٚمہِ سۭتۍ یتھ ایریاہس یور آز چھِ رلاوان ڈسٹرکٹ پُلوٲمِس رلاوان ژوٗنٛٹھِس سۭتۍ یور چھِ سورُے ایریا رلاوان یتھ سۭتۍ ہسا گوٚو زبردست فٲیدٕ اوور آل یپٲرۍ مال زیادٕ پہن چھُنا یپٲرۍ زیادٕ پہن یہ ہسا یہ ہارٹیکلچر سیکٹر چھُنا اہن حظ مال تہٕ مال گاڑِ چھِ اَسہِ گژھان منڈی لٲسۍ اہن حظ نہ حظ اَسہِ اوس مطلب مال پرُس گوٚو مال واریاہ خراب ییٚلہِ نہٕ گاڑِ منٛز لٲسۍ پوٗرٕ یِم ٲسۍ گژھان ہُپٲرۍ یپٲرۍ یِم ٲسۍ مطلب گژھان ٹریفِک جام پتہٕ اوس مال گژھان خراب مگر وۄنۍ چھُ شُکر گُزار اتھ منٛز کٔرٕل گوٚو نزدیٖک اَسہِ گژھِ لٲسۍ پوٗرٕ مال اَسہِ گوٚو مال مطلب وارٕ تِم اَسہِ یِن پننِس مالس پونٛسہٕ مگر یِمن گوٚو اَسہِ واریاہ مال خراب تتہِ ٲسۍ یِوان 4 دۄہ وٲرۍ 5 دۄہ وٲرۍ کِراے تہِ لگان زیادٕ کِراے ٲس لگان زیادٕ بیٚیہِ ٲس لگان 4 دۄہ 5 دۄہ ٲسۍ یِوان وٲرۍ اتھ منٛز چھِ أسۍ واریاہ شُکر گُزار کہِ مالس تہِ گژھِ مطلب سیزر تہٕ أسۍ تہِ روزو اچھا کوٗتاہ گژھِ یپٲرۍ شاٹ کٹ وٕچھن مال گاڑِ یِم چھِ تِم ترن لٲسۍ پوٗر یپٲرۍ لگ بھگ پُلووم منڈی تہِ لگ بھگ آز گژھان 10-15 کِلوٗمیٖٹر فرق اچھا 15 کِلوٗمیٖٹر یِتھ پٲٹھۍ فرق موقعس پٮ۪ٹھ واتہِ گٲڑۍ تہِ اورٕ اَسہِ حظ ٲس پیوان ییٚتٮ۪تھ گٲڑۍ کَرٕنۍ سۄ ٲس پانہٕ روہمُت أسۍ چھِ پانہٕ اَتھ سیٖزنَس کَران پَتہٕ ٲس یا پیوان نی کِنِتھ پَتہٕ حظ ٲس پیوان ییٚلہِ توٚتَتھ واتان تَتہِ ٲس پیوان وارِ گٲڑۍ تھاوٕنۍ اگر ییٚتٮ۪تھ گٲڑۍ بَرو یور گوٗسِس منٛز فرٛیس پوٗرِس سُہ حظ واتہِ گٲنٛٹہٕ برونٛٹھ أسۍ چھِ وۄنۍ غلام محی میٖرس کران گُزٲرِش یتھ روز پتہٕ پہمتھ یہِ کرنا سۭتۍ بیٚیہِ چھُ یور بیاکھ روڈ یپٲرۍ ڈلس سُہ تہِ کرناو کُنہِ پٲٹھۍ سۄ چھِ چٲنۍ مہربٲنی ناظرین آپ دیکھ رہے تھے منصف ٹی وی کا گراؤنڈ رپورٹ یہ ہماری ہمیشہ کوشش رہتی ہے منصف ٹی وی کے ذریعے ہم عوام تک یا ہم سرکار تک عوام کی بات پہنچائے یہ گراؤنڈ رپورٹ میں ہماری کوشش رہتی ہے آپ بنے رہیے ہمارے ساتھ انشاءاللہ اگلے گراؤنڈ رپورٹ میں پھر آپ تک ہم پہنچ جائیں گے عوامی مسائل کو لے کے گوسو دیری پلوامہ سے میں منصف ٹی وی کے لیے غازی خورشید